बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ वसीम हमीद मेमन। दोस्तों, मैंने डिसाइड किया है जिस तरह से हम हर टॉपिक्स पे मोस्टली वीडियो अपलोड करते हैं, इसके अलावा भी हफ्ते में एक वीडियो ऐसी होगी कि एफबीआर की जो भी अपडेट है, एफबीआर की, एसआरबी की, पेरा की या किसी और डिपार्टमेंट से जो बिजनेस और टैक्स से रिलेटेड होगी वो ज़रूर आपके साथ शेयर करेंगे। अच्छा, इस हफ्ते में जो टॉप में जो एस आर ओज जो एफबीआर की तरफ से जो कंफ्यूजन का शिकार हुआ वो बैगेजेस रूल का था। एस आर ओ 2028 जो 6 दिसंबर की डेट लिखी हुई है, मगर इनको इशू कर 9 तारीख को किया गया। शायद इनको पता था कि इसकी क्या रिजल्ट आ सकती है। सोशल मीडिया में ये आपके पास मैसेज गुजरे होंगे जिसमें कहा गया कि बाहर से ओवरसीज पाकिस्तानी अगर पाकिस्तान आते हैं, उसकी उनके पास जो गिफ्ट होगा उसकी वैल्यू अगर 1200 है डॉलर से ज़ायद होगी तो उसका मोबाइल फ़ोन जब्त किया जाएगा। और ये भी मैसेज आया था कि एक मोबाइल से ज़ायद मोबाइल होगा तो उसको फोरफिट किया जाएगा, जब्त किया जाएगा। तो उसमें ऐसे ऐसे कंफ्यूजन क्रिएट किए तो एफबीआर को वो एसआरओ जो है दूसरे दिन ही डिलीट करना पड़ा। तो इससे पहले एक एसआरओ था 1649 जो 26 अक्टूबर को इशू किया गया था। फिर उन्होंने कहा जो हमने उस बैगेज रूल में जो अमेंड किया था वो ही रहेगा। अच्छा, ये एसआरओ जो 2028 में है क्या? उस 2028 में ये था कि अगर कोई भी शख्स जो ओवरसीज पाकिस्तानी या पाकिस्तान विजिट में पाकिस्तान आता है, एक तो उनकी मालियत में जो चीज़ें हैं वो तो होगी। अब बैगेज रूल के तहत अगर कोई मजीद किसी चीज़ के लिए गिफ्ट लेकर आ रहा है, उसकी वैल्यू अगर $1200 से ज़्यादा होगी तो वो जो है ना अपने आप को फॉरबिट कर रख लेंगे अपने पास। उसके बाद फिर आपको अगर लेना है तो फिर आप उनको केस कर सकते हैं, एप्लीकेशन दे सकते हैं कि भाई आपने जो लिया है वो गलत तरीके कार लिया है और ये ऐसा नहीं है, इसकी वैल्यू इतनी है। या फिर वो डिसाइड करेंगे कि इसमें पेनल्टी लगा जाए या दिया जाए या फॉरफिट किया जाए। तो 2028 में ये था। मगर इससे पहले जो एसआर होता जिनको उन्होंने बरकरार रखा है वो ये है कि अगर कोई भी शख्स बाहर से कोई चीज़ लेकर आएगा और उसकी वैल्यू जो है वो $1200 से ज़ायद होगी तो उसको एज ए कमर्शियल तस्वर किया जाएगा। अगर वो कमर्शियल होगी तो उस पर 30% की पेनल्टी लगाई जाएगी, जिससे लोग जो है काफ़ी फ़ायदा उठा रहे थे। और वो ये लोग समझ ठीक है कोई बात नहीं है, 30% पेनल्टी देंगे मगर मार्केट से हमें कम रेट पर पड़ेगी और फिर भी हम अगर सेल करने जाएंगे तो हमें काफ़ी फ़ायदा होगा। जिसके तहत 2028 लेकर आ गए थे और उन्होंने ये कहा था कि हम उसको कमर्शियल तस्वर करेंगे। हो सकता है हमें उसको जब्त भी किया जाए और 30% पेनल्टी भी नहीं लगाए, 100% पेनल्टी लगाए, जिसकी वजह से जो लोग जो थे जो डर गए थे पता नहीं क्या होगा। तो वो एक्चुअल रूल ये था। अच्छा, अब हम जाते हैं अपने दूसरे टॉपिक्स की तरफ। अच्छा, हमारा दूसरा टॉपिक जो एस आर ओ 2041 जो 10 दिसंबर को उन्होंने इशू किया था, ये नोटिफिकेशन जो आपके स्क्रीन के सामने भी आ रहा है। अच्छा, इस नोटिफिकेशन को समझने के लिए पहले स्वैप्स को समझना बहुत ज़रूरी है। अब इसमें ये देखें ना, स्वैप्स का जिक्र कर रहे हैं कि उन्होंने बैंकों को स्वैप्स का विथ होल्ड एजेंट बनाया है। तो मैं चाह रहा हूँ कि पहले आपको मैं स्वैप्स के बारे में बताऊँ। स्वैप्स के बारे में पहले भी मेरी एक वीडियो है, आप इसी मेरे चैनल पे जाकर वो देख सकते हैं। मगर एक दफ़ा फिर मैं स्वैप्स का जो मोटी मोटी चीज़ें हैं उसके बारे में बताना बहुत ज़रूरी है, ताकि फिर आपको ये नोटिफिकेशन आराम के साथ समझ में आ जाएगा। स्वैप्स स्टैंड फॉर सिस्टम फॉर वेब बेस्ड ऑटोमेटेड पेमेंट सिस्टम। इस न्यू सिस्टम इम्प्लीमेंटेड बाय द एफबीआर। और ये मैं इसमें जो एसआरओ जो मैंने दिया है उसमें भी आता हूँ। और स्वैप्स का जो सबसे पहले इन्होंने नोटिफिकेशन 21 मार्च को दिया था, जो SRO 419 है। ठीक है, ये जो अभी आपके स्क्रीन पर भी वो आ रहा है, इनके अलग से रूल्स और रेगुलेशंस जो है वो बनाया क्या है। तो मैं थोड़ा सा इसमें करूँगा, बाकी आप अगर मज़ीद आपको इस SRO के बारे में जानना है तो आप मेरी स्वैप्स के सिलसिले में जो मेरी वीडियो है उसको ज़रूर देखिएगा। स्वैप्स जो है, ये जो पोर्टल बनाया गया है ये एक्चुअली विथ होल्ड टैक्स कलेक्शन के लिए बनाया गया है। और इसमें जो फर्स्ट जो SRO जो है बैंकों को, जो 34 बैंक से इनको उनका एजेंट बनाया है। अब इस पोर्टल के थ्रू जो बैंक जो है, जो भी सप्लायर हैं, ठेकेदार हैं, वेंडर है, सर्विस रेंडर है,
جس کے اوپر بھی وتھ ہولڈ ٹیکس اپلیکیبل ہوتا ہے وہ نہ صرف اس پہ نظر رکھے گا بلکہ اس کا ٹیکس ڈیڈکٹ کر کے اے بی آر کے اکاؤنٹ میں جمع کرائے گا۔ اچھا، یہ جو رول ہے جو میں نے بتایا تھا کہ سواپس کا جو پورٹل ہے، اب یہ اسٹارٹنگ کہاں سے ہوگا؟ یہ اسٹارٹنگ ہوگا ڈیجیٹل انوائسز سے۔ جب کوئی بھی شخص سیل یا پرچیز کرے گا، ٹھیک ہے، اس کی جو انوائسز ہوگی اس کو ڈیجیٹلائز کیا جائے گا۔ وہ ڈیجیٹلائز سسٹم جو ہے وہ سواپس پورٹل پہ جا کر اپلوڈ کرے گا۔ اپلوڈ کرنے کے بعد جیسے کیلکولیشن ہوگی، آپ کو پتہ ہے نا، پورٹل ہے نا، میں آپ کو سادے الفاظ میں اتنا سمجھا سکتا ہوں کہ یہ پورٹل پی ایس ڈبلیو کی طرح کام کرے گا۔ جس طرح سے آپ پی ایس ڈبلیو میں اپنی ڈیٹا کو فیڈ کر کے رجسٹر کرتے ہیں، اس پورٹل میں جا کر سب سے پہلے آپ رجسٹر کریں گے۔ رجسٹریشن کرنے کے بعد جو ہے آپ کی جو بینک ہوگی اس کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرائیں گے۔ آپ ایسوسیٹ کرانے کے بعد آپ کو جیسے پتہ ہے کہ آپ جیسے امپورٹ کی جو ڈکلیریشن وہاں دیتے ہیں یا ایکسپورٹ کی دیتے ہیں، وہ فارم آئی کے لیے بینک کے پاس جانا پڑتا ہے۔ تو یہ ایسے ہی آپ اپنی جو انوائسز ہے، اگر سیل یا پرچیز جو بھی انوائسز ہے، اس کو آپ اپلوڈ کریں گے۔ اپلوڈ کرنے کے بعد پھر آپ وہ آٹومیٹیکلی وہ بینک کے پاس جائے گی۔ بینک دیکھے گا کہ اس کی جتنی بھی انوائسز ہیں منتھلی کے حساب سے، اس میں کون سے سیکشن جو ہے وہ لگیں گے۔ اور پہلے تو آپ خود یہاں سے سیٹ کریں گے، یار اس میں یہ سیکشن ہے، یہ سیکشن، اس میں اتنا پرسنٹیج ہے، یہ ہے، تو بینک جو ہے آٹومیٹک جو ہے ٹیکس کو ود ہولڈ کر دے گی۔ اگر اس میں کوئی انیشیل ہے تو ان کو اتنا بھی ہوگا کہ وہ کر سکتے کہ آپ نے یہ سیکشن نہیں ہے تو یہ ہے۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، میں صرف سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، ابھی کافی چیزیں آئے گی، مگر یہ کام اس طرح سے کرے گی۔ یہ ڈیجیٹل انوائسز کا لیے یہ پہلا اسٹیپ ہے۔ اچھا، اب یہ اس SRO میں آپ کو اتنا نوٹیفیکیشن کے بارے میں سمجھ گئے ہوں گے کہ بینک جو ہے ایز اے وتھ ہولڈ ایجنٹ کے طور پر کس طرح سے کام کرے گی۔ اب اس میں جو ہے نا لاسٹ میں سواپس ایجنٹ شیل بی لائبل ٹو کلیکٹ اینڈ ڈپازٹ would be taxes۔ اچھا، وہ اسی طرح سے کرے گی۔ اب سیکشن 153(1)(a)(1) اینڈ 153(1)(b) انکم ٹیکس آرڈیننس، یہ فرسٹ اسٹیپ پہ تو انکم ٹیکس ہے، مگر آگے چل کر کیا پتا سیل ٹیکس سے بھی وتھ ہولڈ ہو اور وہ بھی اسی طریقے سے کیا جائے، چانسز زیادہ ہے۔ یہ فرسٹ اسٹیپ ہے۔ اب بینک وتھ ہولڈ ایجنٹ طور پر اس طرح سے ٹیکس ڈیڈکٹ کرے گی جس طرح سے پی ایس ڈبلیو کے سلسلے میں آپ ڈکلیریشن دیتے ہیں تو ڈکلیریشن کے دوران ڈیڈکشن کی جاتی ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا دوسرا ٹاپکس۔ اچھا، لاسٹ میں جو ہے ایک اور خبر میں جاتے جاتے ہوئے آپ کے ساتھ شیئر کرتا جاؤں کہ یہ سننے میں آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ نان فائلر لیٹ فائلر والا آپشن ختم کیا جائے اور صرف فائلر والا ہی رکھا جائے۔ اس کے لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ اب کوئی بھی نان فائلر نہ گاڑی خرید سکتا ہے، نہ گھر لے سکتا ہے، نہ بینک اکاؤنٹ اوپن کر سکتا ہے، نہ باہر سفر کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس چیز کی جو بھی بزنس ٹرانزیکشن ہے وہ نان فائلر نہیں کر پائے گا، صرف اور صرف اس کو فائلر ہونا ضروری ہوگا۔ تو یہ تھرڈ آپشن ہو سکتا ہے، یہ کبھی بھی نوٹیفیکیشن ایشو کر دیں، مگر ان کا ارادہ یہی ہے کہ ابھی اس میں کام چل رہا ہے کہ لیٹ فائلر نان فائلر ختم کر کے صرف اور صرف فائلر کا آپشن رکھیں، اور فائلر کو یہ کنڈیشن لگائی جائے گی کہ جو فائلر ہوگا وہ اکاؤنٹ اوپن کرے گا، جو فائلر ہوگا گاڑی لے گا، جو فائلر ہوگا گھر لے سکے گا، تاکہ یہ اپنا سورس بتا سکتے ہیں کہ یہ پیسے کہاں سے آئے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا ویڈیو۔ کائنڈلی آپ مجھے سبسکرائب کریں کائنڈلی، تاکہ ہم اور مزید جو ہے اس سے ریلیٹڈ ویڈیو جو ہے آسانی کے ساتھ ہم آپ کو سمجھا سکیں۔ اللہ حافظ۔